अस्सलाम वालेकुम। ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान के पास कलअदम टीटीपी के ठिकानों को अफ़गानिस्तान में ख़त्म करने के लिए ड्रोन हमलों के सिवा कोई ऑप्शन नहीं बचा, क्योंकि बार बार अफ़गानिस्तान की सरज़मीन से पाकिस्तान में दहशत गर्दी जारी है, दहशत गर्दों के हमले जारी हैं। ताज़ा तरीन वाक़या मकरान डिवीज़न के इलाके केच में पेश आया, जहां पर सिक्योरिटी फोर्सेस की एक चेक पोस्ट पर तकरीबन 45 के करीब बीएलए के दहशत गर्दों ने हमला कर दिया। पाक फौज के जवानों ने बहुत जवां मर्दी और बहादुरी से खून के आखिरी कतरे तक मुकाबला करने की ठानी और 10 अफराद पाकिस्तान फोर्सेस के उन्होंने जामे शहादत नोश किया। अल्लाह ताला की राह में अपनी जान की कुर्बानी पेश की, मादरे वतन के दिफा के लिए अपने खून का नजराना पेश किया। 45 के करीब ये बीएलए के दहशतगर्द अफगानिस्तान की सरजमीन से पाकिस्तान में दाखिल हुए थे। बार बार ये दहशतगर्दी हो रही है, हत्ता कि कौमी सलामती के मुशीर मुईद यूसुफ ने कौमी असम्बली की स्टैंडिंग कमेटी के सामने एक पॉलिसी बयान देते हुए ये कहा है कि अफगानिस्तान से पाकिस्तान में बार बार दहशतगर्दी हो रही है। पाकिस्तान के सब्र का पैमाना लबरेज हो रहा है और अफगान हुकाम को जल्द अज जल्द ये बात समझनी होगी कि वैसे तो वो पूरी दुनिया के दौरे करके ये बावर करवाने में मसरूफ़ हैं कि हम एक पुरअमन हुकूमत कायम कर रहे हैं और दुनिया को हमें तस्लीम करना चाहिए और हम दुनिया के साथ ताउन और दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाहते हैं। लेकिन हमसाया ममालिक बिलखसूस पाकिस्तान की अगर बात की जाए तो पाकिस्तान बार बार ये मुतालबा कर रहा है कि कलअदम टीटीपी के ठिकानों पर अटैक किए जाएं, कलअदम टीटीपी का सफाया किया जाए। इस सिलसिले में अफगान तालिबान बार बार हीले बहानों से काम ले रहे हैं। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी पहले ही ये बात कह चुके हैं कि टीटीपी के ख़िलाफ़ अफ़गान तालिबान की कार्रवाई एक टेस्ट केस है कि अफ़गान तालिबान पाकिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात कायम करने में कितने संजीदा हैं। गुफ्तगू अभी जारी है। आगे बढ़ने से पहले क्विक रिमाइंडर, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इससे पहले भी मैं एक वीडियो में ये जिक्र कर चुका हूँ कि अफ़गान तालिबान की अपनी मजबूरियाँ हो सकती हैं। हमने तकरीबन 4 के करीब वजूहात का अहाता किया था, जिसमें यह है कि अफ़गान तालिबान को ये सबसे बड़ा ख़तरा और खौफ लाहक है कि कहीं कलअदम टीटीपी के दहशतगर्द जो अपनी सेफ हेवन्स में अफ़गानिस्तान में बैठे हुए हैं, ये दाइश खुरासान यानी कि दाइश का जो अफ़गानिस्तान चैप्टर है उसके साथ ना मिल जाएं। लेकिन ये पाकिस्तान का दर्द सर नहीं है। अफ़गान तालिबान बार बार जब हुकूमत में आए, ज़ुबानी कलामी उन्होंने ये यकीन दहानियाँ ऑन रिकॉर्ड करवाई हैं कि हम अपनी सरजमीन को दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जिसने पूरी दुनिया के सामने बदनामी मोल लेके बार बार अफ़गान तालिबान की हुकूमत को सपोर्ट किया। हत्ता कि पाकिस्तान ने यहाँ पर हाल ही में OIC वज़राए ख़ारजा की एक कॉन्फ्रेंस भी मुनक़िद करवाई, जिसमें यह फ़ैसला किया गया कि चूँकि अफ़गानिस्तान में बदतरीन भूख का बहरान जन्म ले रहा है, एक इंसानी अलमिया वहाँ पैदा हो रहा है, करोड़ों जानों के ज़ाया होने का ख़दशा है, तो तमाम दुनिया बशमूल इस्लामी ममालिक को तरजीही तौर पर अफ़गानिस्तान की मदद करनी चाहिए। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान बार बार दुनिया से मुतालबा करते हैं कि अफ़गानिस्तान को तस्लीम किया जाए, लेकिन अफ़गानिस्तान को ये बात याद रखनी होगी कि अगर पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के हमले इसी तरह से जारी रहते हैं तो वो ये ख्वाब देखना छोड़ दें कि दुनिया उन्हें तस्लीम करेगी, क्योंकि दुनिया और पाकिस्तान अफ़गान तालिबान के वादों पर अब अमल दरामद चाहते हैं। बातों का वक्त गुजर चुका, इससे पाकिस्तान या पूरी दुनिया को कोई भी गर्ज नहीं है कि कलअदम टीटीपी कहाँ शामिल होती है, कहाँ शामिल नहीं होती। ये आपका अंदरूनी मसला है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि रोज़ाना दहशतगर्द अफ़गानिस्तान की सरजमीन से पाकिस्तान में हमले करें, बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ करें और इससे पाकिस्तानी अवाम के हौसले पस्त नहीं किए जा सकते। पिछले दिनों शेख रशीद साहब जो कि पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला हैं, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा कि 5 शहरों में दहशतगर्दी का ख़तरा है। ये दहशतगर्द अफ़गानिस्तान से आ रहे हैं, अफ़गान सॉइल से बार बार पाकिस्तानी अफवाज के साथ, पाकिस्तानी हुकाम के साथ छेड़छाड़ जारी है।
کبھی بارڈر پر فینس لگانے کے معاملے پر بدتمیزی کی جاتی ہے، تو کبھی کل عدم دہشت گرد افغانستان کی زمین کو آسانی سے استعمال کر کے پاکستان میں حملے کرتے ہیں۔ پاکستان تو افغانستان کی مدد کرنے میں بہت آگے تک جا چکا ہے۔ اب پاکستان نے چین کو بھی قائل کیا کہ سی پیک کا افغانستان کو حصہ بنانا چاہیے، مگر افغان حکام کو سوچنا چاہیے کہ اگر دہشت گردی اسی طرح جاری رہی تو کوئی بھی سرمایہ کار وہاں ایک روپیہ بھی لگانے کو تیار نہیں ہوگا۔ اب یہ وہ جنگ کا زمانہ گزر چکا جہاں افغان طالبان گوریلا کارروائیوں سے ہر بات دنیا سے منوا لیا کرتے تھے۔ میرا مشورہ افغان طالبان کو یہ ہے کہ وہ جدید دنیا کی زبان سمجھیں اور اپنے وعدوں کو پورے کریں، اپنے اندرونی معاملات کو کنٹرول کرنے کی کوشش کریں۔ پاکستان میں اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ افغان طالبان کی حکومت میں افغانستان کی سرزمین سے پاکستان میں در اندازی نہ ہو، ورنہ پاکستانی افواج کا عزم بہت واضح ہے۔ امن ہر قیمت پر پاکستان میں برقرار رکھا جائے گا، کیونکہ یہ فصل پاک افواج کے جوانوں نے اپنا خون دے کر نکھاری ہے۔ اور اس سے پہلے بھی ماضی میں جب پاکستانی حکام نے بار بار اشرف غنی اور حامد کارزائی کی حکومتوں کو یہ ڈوزیر دیے، باور کروایا گیا کہ افغان سرزمین بار بار پاکستان کے خلاف حملوں میں استعمال ہو رہی ہے، تو اس کے اوپر جب کچھ نہیں کیا گیا تو مجبوراً مار خور کو اور قومی سلامتی کے اداروں کو حرکت میں آنا پڑا۔ یہاں پر میں طالبان دہشت گردوں کو بھی ایک پیغام دینا چاہتا ہوں، محمد خراسانی ہو یا نور ولی محسود، یہ بالکل مت سمجھیں کہ آپ افغانستان کی سرزمین پر محفوظ ہیں۔ یہ صرف اور صرف پاکستان کا معاملات کو امن کے ساتھ حل کرنے کا ایک ریزولو ہے، جس کی وجہ سے پاکستان بہت صبر و تحمل سے کام لے رہا ہے، لیکن اس صبر و تحمل کو مزید ٹیسٹ نہ کیا جائے، کیونکہ بہت ساری آپشنز پاکستان کے پاس موجود ہیں۔ افغانستان پھر اس پر یہ واویلا مت کرے کہ پاکستان نے وہاں پر کارروائی کی ہے، اور یہ کارروائی بالکل حق بجانب ہوگی، کیونکہ اپنے تحفظ کے لیے، اپنے دفاع کے لیے ہر کسی کو اقدامات اٹھانے کا حق حاصل ہے۔ افغان حکام کو یہ بات بھی یاد رکھنی چاہیے کہ اس سے پہلے چائنا، رشیا، پاکستان سمیت تقریباً 12 ممالک افغانستان کو ایک حکومت کے طور پر تسلیم کرنے پر راضی تھے، مگر جب سے یہ حملے شروع ہوئے ہیں تمام دارالحکومتوں نے لو اینڈ بیہولڈ کی پالیسی اختیار کی ہوئی ہے، اور جب تک افغان طالبان بنیادی معاملات کو حل نہیں کریں گے کوئی بھی دنیا کا دارالحکومت انہیں تسلیم نہیں کرے گا، چاہے وہ بین الاقوامی دنیا کے جتنے مرضی دورے کر لیں۔ اور افغانستان کی جو جیو اسٹریٹجک سچویشن ہے، جو جغرافیائی صورتحال ہے، وہ ایک لینڈ لاکڈ کنٹری ہے، جسے اپنے ذرائع کی نقل و حمل کے لیے، سامان کی آمد و رفت کے لیے اپنے ہمسایہ ممالک کی طرف ہمیشہ دیکھنا پڑتا ہے۔ اور ویسے بھی اخلاقیات کا اور دنیا داری کا تقاضا یہی ہے کہ کسی بھی سرزمین سے دوسری سرزمین پر دہشت گردی نہ ہو۔ میرا مشورہ پاکستانی حکام کو یہ بھی ہوگا کہ ایک دفعہ بہت فائنل طریقے سے آرام سے بیٹھ کر افغان طالبان کو ڈوزیئرز ہینڈ اوور کر دینے چاہیے، کیونکہ پاکستان نے اس سلسلے میں اب تک بہت صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا ہے اور اپنی آپشنز کو ایکسرسائز نہیں کیا۔ افغان طالبان کے بار بار زور دینے پر ہی پاکستان نے کل عدم ٹی ٹی پی کے ساتھ سیز فائر بھی کیا، جس پر حتیٰ کہ پاکستان میں بہت ساری آوازیں مخالفت میں بھی اٹھیں، لیکن وسیع تر مفاد کے لیے امن کی خاطر یہ قدم اٹھایا گیا، جس کو کل عدم ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں نے سبوتاژ کر دیا۔ ایسا لگ رہا ہے کہ رو اور خاد ابھی تک فنڈنگ کر رہے ہیں کل عدم ٹی ٹی پی کو، کہ پاکستان میں حملے جاری رکھے جائیں تاکہ پاکستان کی ترقی کو روکا جا سکے، پاکستان میں بد امنی پیدا کی جا سکے۔ مگر انہیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ پاکستان کے بیٹے پاکستان کے دفاع کے لیے ہمہ وقت تیار، مستعد، چوکس ہیں اور جاگ رہے ہیں، اور مسلسل خفیہ آنکھیں ان دہشت گردوں کا پیچھا کر رہی ہیں۔ اللہ تعالی ہمارے عرض وطن کی حفاظت فرمائے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا۔